आज़ाद जम्मू कश्मीर वोट से बदलेगी तकदीर, शेर फिर दाड़ेगा या चलेगा तीर। इलेक्शन का दूसरा मरहला, गैर हतमी नताइज की आमद का सिलसिला जारी। बेशतर हलकों में नून लीग का पलड़ा भारी। मुजफ्फराबाद डिवीजन और महाजरीन की नशिस्तों के लिए पोलिंग हुई। नून लीग, पीपल्स पार्टी, IPP, दीगर जमातें और आज़ाद उम्मीदवार मध्य मुकाबिल। मुल्क भर में 12 महाजरीन नशिस्तों पर पोलिंग का वक्त शाम 5 बजे ख़त्म हुआ। मुजफ्फराबाद डिवीजन के 8 हलकों में पोलिंग का वक्त शाम 6 बजे तक बढ़ाया गया। पोलिंग सुबह 8 बजे शुरू हुई। वोटर्स की ज़्यादा तादाद देखकर पोलिंग के वक्त में 1 घंटा की तौसीह की गई। मुजफ्फराबाद डिवीजन में 208 महाजरीन की नशिस्तों पर 143 उम्मीदवार मदे मुकाबिल। महाजरीन नशिस्तों पर लाहौर, सियालकोट, कराची, इस्लामाबाद, रावलपिंडी, पेशावर, एबटाबाद, नारोवाल, जेहलम, मुल्तान, फैसलाबाद और दीगर शहरों में भी वोट डाले गए। इंतखाबात के लिए सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए। आज़ाद कश्मीर इलेक्शन के दूसरे मरहले में भी बड़े बड़े नाम मद्दे मुकाबिल। LA-25 में शाह गुलाम कादिर और मियां अब्दुल वहीद में जोरदार मुकाबला। LA-31 में चौधरी लतीफ़ अकबर और राजा साकिब मजीद के दरमियान सख्त मुकाबला। साबिक वज़ीर आज़म राजा फारूक हैदर का पीपल्स पार्टी के अशफाक जफर से कांटे का मुकाबला। साबिक वज़ीर आज़म सरदार तनवीर इलियास 3 हलकों LA-15, LA-22 और LA-25 से उम्मीदवार। दूसरा मरहला है और इस बदकिस्मती से रात की जो बारिश, बहुत शदीद बारिश हुई, उससे रोड ब्लॉक हो गई। तो इस वजह से हमें हल्का 27-1 मुजफ्फराबाद 1 के इंतखाबात जो हैं वो मुलतवी करने पड़े, जो अब 4 तारीख को इंशाअल्लाह ताला, यानी 4 अगस्त को। आज़ाद कश्मीर के हल्का LA-27 का इलेक्शन मुलतवी। पोलिंग 4 अगस्त को होगी। चीफ इलेक्शन कमिश्नर गुलाम मुस्तफ़ा मुग़ल की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, LA-27 में बारिश और लैंडस्लाइडिंग से इंतखाबी अमला नहीं पहुँच सका। पीपल्स पार्टी के एतराज़ात पर कार्रवाई करके उन्हें आगाह कर दिया। किसी पोलिंग स्टेशन से कोई नाखुशगवार वाक़या रिपोर्ट नहीं हुआ। तब्दीली का वाहिद जरिया वोट की ताकत है, न कि तशद्दुद का रास्ता। वोट के अलावा किसी चीज़ से तब्दीली नहीं आ सकती। इलेक्शन जमहूरियत की मजबूती के लिए अहम है। मुस्लिम लीग नून मेरिट पर इंतखाबात नहीं जीत सकती, इसीलिए मजमूम हथकंडों पर उतर आई है। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं कि चौधरी लतीफ़ अकबर के हल्के LA-31 में अफसोसनाक वाक़या पेश आया। पीपल्स पार्टी के रुकने कौमी असम्बली सलाहुद्दीन जुनेजो पर हमला किया गया। पीपल्स पार्टी के कारकुन पर हमले की मजम्मत करते हैं। हमले के जिम्मेदारों को फौरी गिरफ्तार किया जाए। मुस्तफ़ाबाद के पोलिंग स्टेशन पर काबिज मुस्लिम लीग नून के शरपसंद अनासिर बाहर निकले और पीपल्स पार्टी के कारकुनान पर बराह रास्त गोलियां चला दी। पीपल्स पार्टी के कारकुन पुलिस से मदद मांगते रहे मगर कोई बचाने नहीं आया। ये सूरत हाल इंतहाई तशवीशनाक है। आज़ाद कश्मीर की तारीख में वायलेंस फ्री जो है वो ये मरहला जो है वो इलेक्शन का हुआ है। बदकिस्मती से एक जमहूरी जमात ये कहना शुरू कर दिया कि जी धांधली हो रही है। लोगों को जो है वो हक़ राय दही के इस्तेमाल से जो है वो रोका जा रहा है। मुश्ताक शाह साहिब नामी धक्के से वो बुज़ुर्ग जो है वो गिरे हैं। लोगों का कहना ये है कि हार्ट के मरीज़ थे, उन्हें हार्ट अटैक हुआ और सारा दिन यही कर रहे हैं कि देखें मुस्लिम लीग की नीयत सामने आ गई है, ये बंदा हमारा जो है वो कत्ल हो गया है। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब से ये कहूँगा, आप अपने लोगों को देखें। इन लोगों ने जो है वो आपको गलत इन्फॉर्मेशन दे के आपसे गलत बातें करवाई। मुस्लिम लीग नून ने आज़ाद कश्मीर इलेक्शन के दूसरे मरहले को पुरअमन करार दे दिया। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह ने कहा, आज़ाद कश्मीर इलेक्शन में लोगों ने भरपूर हिस्सा लिया। दिन भर 3 मुकामात पर सूरत हाल खराब हुई। मुश्ताक हुसैन पर कातिलाना हमले का इल्ज़ाम लगाया जा रहा है। पोलिंग स्टेशन पर हाथापाई और गालम गलोच हुई। मुश्ताक हुसैन की मौत धक्का लगने से हुई। सलाहुद्दीन पर कातिलाना हमला नहीं हुआ। पीपल्स पार्टी ने तो लतीफ़ अकबर पर कातिलाना हमला बना दिया। पहले 13 नशिस्तों पर धांधली का इल्ज़ाम लगाया, अब कहते हैं 2 पर धांधली हुई। वफाकी वज़ीर अमीर मुकाम ने कहा, आज़ाद कश्मीर में पीपल्स पार्टी के कैंप सुबह से खाली पड़े थे। जहां इलेक्शन मुलतवी हुआ वहां तो नून लीग और IPP का मुकाबला था। मीरपुर डिवीजन में अवाम ने नून लीग को कारकर्दगी पर वोट दिया।
جس انداز میں الیکشن ہوئے یہ طے شدہ تھا۔ رہنما پیپلز پارٹی راجہ پرویز اشرف کہتے ہیں کہ دھاندلی زدہ الیکشن کو کوئی قبول نہیں کرے گا۔ الیکشن کے دوران نکیال میں پیپلز پارٹی کا کارکن قتل ہوا۔ میرپور ڈویژن کے انتخابات میں دھاندلی کی گئی۔ ندیم افضل چند نے کہا کہ دھونس اور دھاندلی سے انتخابی نتائج قبول نہیں کریں گے۔ حکومت کو 4 حلقوں میں دھاندلی کے واضح ثبوت دیے۔ اہل 28 میں ہیلے بہانوں سے الیکشن ملتوی کر دیا گیا۔ پیپلز پارٹی الیکشن کو آزادانہ اور منصفانہ نہیں مانے گی۔ تیسرے مرحلے کے بائیکاٹ پر مجبور کیا جا رہا ہے۔ قمر زمان کائرہ نے کہا کہ متنازع الیکشن سے بننے والی حکومت کیسے امن قائم کرے گی۔ آزاد کشمیر کے صدر پر قاتلانہ حملہ کیا گیا۔ اہل 31 میں فائرنگ سے پیپلز پارٹی کا کارکن شہید ہوا۔ آزاد کشمیر اور پنجاب کے لوگوں نے پیپلز پارٹی کو ووٹ نہیں دیا۔ رہنما نون لیگ مریم اورنگزیب کہتی ہیں نیّر بخاری 2 بیلٹ پیپر دکھا کر دھاندلی کا کہہ رہے ہیں۔ الیکشن رونے، دھمکیوں یا الزام تراشی سے نہیں جیتے جاتے، الیکشن کارکردگی اور ووٹوں سے جیتے جاتے ہیں۔ پیپلز پارٹی کی آزاد کشمیر حکومت بلاول بھٹو کے خلاف دھاندلی کر رہی ہے۔ بلاول بھٹو کو عوام کی رائے کا احترام کرنا چاہیے۔ وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری نے کہا دوسرے مرحلے میں بھی نون بڑے مارجن سے جیتے گی۔ لوگوں نے مریم نواز کی کارکردگی سے متاثر ہو کر ووٹ دیے۔ ٹونا دھونا پارٹی چیختی رہے گی، عوام نون لیگ کو کامیاب کراتے رہیں گے۔ کشمیریوں کو بھی لیپ ٹاپ، اسکالرشپ اور الیکٹرک بائکس ملیں گی۔ اچھی سڑکیں، الیکٹرک بسیں اور اپنی چھت اپنا گھر منصوبے کشمیریوں کا بھی حق ہے۔ آزاد کشمیر الیکشن کا دوسرا مرحلہ، ایک نیوز کی بھرپور کوریج، پولنگ کے آغاز سے تکمیل اور ووٹوں کی گنتی سے نتائج تک کی تیاری تک کے مراحل۔ ایک نیوز نے اپنے ناظرین کو لمحہ بالمحہ باخبر رکھا۔ مظفر آباد، اسلام آباد، لاہور سمیت مختلف شہروں میں ایک نیوز کے نمائندے موجود۔ الیکشن کے انتظامات، پولنگ کے عمل، ووٹرز کے جوش و خروش اور دیگر پہلوؤں سے ناظرین کو آگاہ کرنے کا سلسلہ جاری۔ ایک نیوز نے انتخابی ضابطہ اخلاق کی پابندی کرتے ہوئے غیر حتمی نتائج موصول ہونے کے باوجود مقررہ وقت سے پہلے نشر نہیں کیے۔ دہشت گردوں کا سوات میں بزدلانہ وار، دھماکے میں 4 پولیس اہلکاروں سمیت 7 افراد شہید۔ تھانہ کوبل کے باہر دھماکے میں پولیس اہلکاروں سمیت 18 افراد زخمی بھی ہوئے۔ ڈی آئی جی مالاکنڈ فدا حسین کے مطابق کوبل میں ہونے والا دھماکہ خودکش تھا۔ حملہ آور نے تھانے کے اندر جانے کی کوشش کی، دہشت گرد نے روکے جانے پر خود کو دھماکے سے اڑا دیا۔ پولیس کے مطابق دھماکے میں زخمی اہلکاروں کو طبی امداد کے لیے سید الشریف اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ قانون نافذ کرنے والے اداروں نے علاقے کو گھیرے میں لے لیا۔ ملک کے مختلف علاقوں میں مانسون بارشوں کا سلسلہ جاری۔ میرپور خاص، حیدرآباد اور تھرپارکر میں موسلادھار بارش، گرمی کا زور ٹوٹ گیا۔ پنجاب، خیبر پختونخوا، کشمیر، جی بی اور بالائی سندھ میں مزید بارشوں کا امکان۔ ترجمان پی ڈی ایم اے کے مطابق مانسون بارشوں کا چوتھا سلسلہ 5 اگست تک جاری رہنے کی پیش گوئی ہے۔ لاہور، راولپنڈی، گجرانوالہ سمیت کئی شہروں میں اربن فلڈنگ کا خدشہ۔ مری، گلیات اور پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائیڈنگ کا خطرہ۔ دریاؤں کے پاٹ میں موجود شہری فوری محفوظ مقامات پر منتقل ہو جائیں۔ مونسون بارشیں، دریاؤں میں پانی کی سطح بلند۔ دریائے سندھ میں کالا باغ اور چشمہ کے مقام پر نچلے درجے کا سیلاب۔ دریائے چناب میں ہٹتے ریمو پر پانی کی سطح میں اتار چڑھاؤ۔ وزیر آباد نالہ پلکھو میں درمیانے درجے کا سیلاب۔ چترال میں بارشوں کے باعث نالے میں شدید فلیش فلڈ، 25 مکانات، رابطہ پل اور کھڑی فصلوں کو نقصان پہنچا۔ لاہور میں حضرت سید علی حجویری داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کے سالانہ عرس کا آغاز۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے مزار پر چادر چڑھائی اور سبیل کا افتتاح کیا۔ اسحاق ڈار نے محکمہ اوقاف کی کتاب کی رونمائی بھی کی۔ تقریب میں صوبائی وزراء مجتبیٰ شجاع الرحمان، بلال یاسین، چودھری شافع کی بھی شرکت۔ عرس میں شرکت کے لیے ملک بھر سے عقیدت مندوں کی آمد جاری۔